बने हुए थे। चलते चलते इन्हें एक झोपड़ी दिखाई दी। कब्रिस्तान के अंदर एक झोपड़ी थी। उस झोपड़ी में चले गए। जैसे ही इन लोगों ने वो झोपड़ी देखी, उस झोपड़ी के अंदर दाखिल हो गए। और वो झोपड़ी पता है किसकी थी? वो एक कब्र खोदने वाले की झोपड़ी थी। अब तो गांवों में भी हो गया है कि लोग पैसे दे के कब्र खुदवाते हैं, लेकिन शहरों में तो पहले से ये माहौल है कि लोग पैसे देकर कब्र खुदवाते हैं। तो एक कब्र खोदने वाला था, उसकी झोपड़ी थी कब्रिस्तान के साइड से ही, कब्रिस्तान के अंदर। तो ये दोनों शख्स, ये बुजुर्ग और ये शख्स, उस झोपड़ी के अंदर चले गए। कब्र खोदने वाला बैठा था, उठ के खड़ा हो गया। आप लोग कौन? कहा हम थोड़ा काम से आए हैं आपके पास, आप थोड़ा सा बैठ जाएं, थोड़ी बातें करना चाहते हैं। वो कब्र खोदने वाला बैठ गया। बताइए क्या बात है? ये बुजुर्ग शख्स ने पूछा कि मुझे कोई ऐसा वाकया बताएं, कोई ऐसी बात बताएं जो आपने देखी हो। आप तो कब्रिस्तान में रहते हो, कोई ऐसी बात बताएं कि ये जो मेरे सामने शख्स है, जो मेरे पास ये शख्स है, जो साथ में आया है, ये कहता है कि मुझे कोई ऐसा वाकया बताओ, कोई ऐसी बात बताओ कि मैं अल्लाह की बारगाह में ताइब हो जाऊं, मैं तौबा कर लूं, मुझसे कभी कोई गुनाह ना हो पाए। कोई ऐसी इबरतनाक वाकया बताओ, कोई ऐसी इबरतनाक बात बताओ कि जो आपने भी देखा हो उस कब्रिस्तान के अंदर। आपके सामने तो बड़े वाकयात होते होंगे, आप कब्रिस्तान में रहते हैं, कोई ऐसा वाकया बताएं कि जो इसकी तौबा का सबब बन जाए। तो कान खोल कर सुन लें आप लोग भी, और अल्लाह की बारगाह में ताइब हो जाएं, अल्लाह की बारगाह में आ जाएं और अल्लाह से माफ़ी तलब कर लें, ताकि अल्लाह ताला आपको माफ़ फरमा दे। अल्लाह ताला तो पुकारता है, अल्लाह ताला तो बुलाता है, मेरे बंदे आ तो सही, तौबा कबूल फरमाने वाला मैं हूँ, मैं तेरी तौबा को कबूल फरमाऊंगा। बस तू एक बार सच्ची तौबा करके तो देख लो, एक बार सच्ची तौबा कर लें, अल्लाह ताला आपकी तौबा को कबूल फरमा लेगा। आपने कितने भी गुनाह किए हों, बस एक बार आप दुआ कर लें, अल्लाह की बारगाह में ताइब हो जाएं, अल्लाह ताला आपको ऐसे माफ फरमा देगा जैसे कभी गुनाह ही नहीं हुए। तो ये बुजुर्ग ने जब इतना पूछा, तो वो खबर खोदने वाला कहने लगा, अच्छा ठीक है, आप लोग इत्मीनान से बैठ जाएं, मैं आपको बताता हूँ। मेरे सामने एक वाकया आया है, मेरे सामने एक ऐसी बात हुई है कि जिसे मैं आज तक नहीं भूल पाया हूं, और तुम इस शख्स की बात करते हो। अरे ये शख्स क्या, जो भी इस बात को सुनेगा अल्लाह की बारगाह में ताइब हो जाएगा, अल्लाह की बारगाह में आ जाएगा, तौबा कर लेगा और फिर कभी गुनाह करने की कोशिश नहीं करेगा। कहा अच्छा, ऐसा कौन सा वाकया आपके सामने पेश आया? अरे का वो वाकया जब वो याद करता हूं तो पसीने छूट जाते, और उसी दिन से मैं कब्र खोदने वाला, पहले दारू भी पीता था, शराब पीता था, जुआ भी खेलता था, नशे में रहता था, धुत रहता था नशे में। लेकिन जब से मैंने वो वाकया आंखों से देखा है ना, जब से मैंने तौबा कर ली है अल्लाह की बारगाह में और सच्चा इबादत गुजार बन चुका हूं, अल्लाह की बारगाह में सच्ची तौबा मैंने की है। कहा आप देर मत करें, अब आप बता दें कि आपने क्या देखा है। कहा एक दिन ऐसा था कि हम ऐसा करते हैं कि कब्र पहले ही खोद के रख लेते हैं ताकि हमें आसानी हो जाए। कोई भी मुर्दा दफन होने के लिए आए तो हम उस कब्र के उनको दे देते हैं, तो कहते हैं कि ठीक है, आप अपने मुर्दे को इसमें दफन कर दो, तो हमें थोड़ी बहुत उजरत दे दो। तो हम ऐसा पहले ही करके रख लेते हैं। तो एक दिन हमने क्या किया, 2 कब्रें खोदी, 2 कब्रें खोद के डाली। तो पहली वाली तो हमने आसानी के साथ खोद दी, दूसरी वाली जब अब खोदने के लिए उसके नीचे उतरे, थोड़ा सा खोदा और जब थोड़ा गहरा हो गया तो उसके नीचे उतरे, तो कब्र के अंदर से ऐसा लग रहा था कोई आग जला रहा है। बड़ी तपिश थी, बड़ी उसकी मिट्टी गर्म थी, बड़ी रेत गर्म थी। हमें वो खोदा नहीं जा रहा था, जल्दी से खोदा मैं बाहर निकला। फिर थोड़ी बची थी, जल्दी जल्दी खोदी, तो क्या देखते उसमें से सांप निकलने लगे, कीड़े मकोड़े बिच्छू निकलने लगे। हम तो डर गए, पसीने छूटने लगे कि आखिर इस कब्र से ऐसे कीड़े निकल रहे हैं, ये तो कभी नहीं हुआ। मेरी जिंदगी में ऐसा वाकया मैंने कभी नहीं देखा था। खूब खैर, मैंने वो दोनों कब्रों को खोद के जल्दी से, और मैं अपनी झोपड़ी में आ गया। मैं यहां से देखने लगा, देखता हूं आखिर कौन सा शख्स आता है तो इन दोनों कब्रों में लेटता है, कौन सा मुर्दा होता है जो इन कब्रों में दफन होने के लिए आता है। मैं अपनी झोपड़ी से देख रहा था कि एक मुर्दा आया, उसके साथ फकत 8 लोग थे। 8 लोग थे, वो 8 लोग उस मुर्दे को लेके आए, कब्र में दफन किया, मुझे थोड़ी सी उजरत दी और वो चलने लगे। तो मैंने एक शख्स का कुर्ता पकड़ लिया, मैंने कहा भाई
مجھے یہ بتاؤ یہ شخص کون ہے؟ تو کہا تم کو کیا، میں تمہیں کیوں بتاؤں یہ شخص کون ہے؟ تم کو کیا اجرت مل گئی؟ رکھو اور جاؤ۔ کہا میرے بھائی اللہ کے لیے مجھے بتاؤ تو صحیح، قبر کھودتا ہوں، ایسا تو نہیں میں انسان نہیں؟ کہا کوئی بات نہیں میرے بھائی، سنو یہ ایک ایسا انسان تھا جو کہ بہت غریب تھا، محلے میں سب سے زیادہ غریب تھا، پر عبادت گزار تھا، نیک تھا یار، سچا تھا، اللہ کا بندہ تھا، نیک بندہ تھا۔ تو گاؤں کے جتنے امیر ہیں، رئیس ہیں، کوئی بھی اس کے جنازے میں شریک نہیں ہوا۔ کہا ارے اس غریب انسان کے جسم سے بدبو آئے گی، اور اس غریب انسان کے ساتھ جنازے میں چلنے سے کوئی کیا فائدہ ملے گا، بس یہ غریب ہے اس کو لے جاؤ۔ تو ہم لوگ چندہ کر کے 7-8 لوگ جو ہیں چندہ کر کے آپ کو پیسے دیے ہیں، اس کے کفن دفن کا انتظام ہم لوگوں نے کیا ہے۔ کہا اچھا، تو کہا میرے بھائی ٹھیک ہے، اگر یہ غریب تھا اور آپ لوگوں نے چندہ کیا ہے تو معذرت چاہیں گے، جتنی آپ نے اجرت مجھے دی ہے اس کو واپس لے لو، ہمیں بھی اس میں شریک کر لو، ہمارا بھی حصہ ڈال لو اس میں، ہمیں بھی کچھ ثواب مل جائے گا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے جاؤ آپ لوگ۔ وہ چلے گئے۔ اب میں پھر اپنی جھوپڑی میں آ گیا، اب میں پھر اپنی جھوپڑی سے دیکھنے لگا آخر کار وہ کون سا اب انسان آنے والا ہے جو اس قبر میں آئے گا۔ تو ہم اب دیکھنے لگے کہ اب آئے گا کون سا۔ تو کیا دیکھتے ہیں، بڑی آوازیں آ رہی ہیں، بڑی زیادہ آوازیں آ رہی ہیں۔ میں نے جھوپڑی سے باہر نکل کے دیکھا، دور دیکھا تو کیا دیکھتے ہیں کہ ایک ہجوم ہے، مجمع ساتھ میں آ رہا ہے۔ ہم نے کہا یا اللہ یہ کیا ہے؟ بہت سے لوگ، ہزاروں کے ساتھ، ہزاروں لوگ اس جنازے کے ساتھ تھے، اس میت کے ساتھ تھے۔ وہ آئے، انہوں نے اس انسان کو، اس میت کو اس میں دفن کر دیا۔ دفن کرنے کے بعد، مٹی دینے کے بعد وہ لوگ چلنے لگے۔ تو میں نے پوچھا اے آنے والوں مجھے ذرا یہ بتا دو کہ یہ کس کی قبر ہے؟ آخر میں یہ اس میں کون شخص دفن ہوا ہے؟ کس کے یہاں کی میت ہے؟ ایک نے میرا گریبان پکڑا اور پکڑنے کے بعد کہنے لگا تجھے کیا جو تو پوچھ رہا ہے کہ کس کی میت؟ تجھے اجرت ملی یا نہیں ملی؟ تجھے پیسے ملے یا نہیں ملے؟ میں نے کہا مجھے مل گئے۔ کہا تو پھر تو کیوں ٹانگ اڑا رہا ہے کہ یہ کون ہے، کہاں سے ہے؟ تجھے معلوم نہیں یہ شہر کے سب سے زیادہ امیر انسان کی بیوی ہے؟ تیری ہمت کیسے ہوئی تو نے اتنا بڑا سوال پوچھ لیا؟ تو جس کی بیوی مری تھی تو وہ دوڑ کے آیا، کہا ارے چھوڑو چھوڑو چھوڑو، کیا بات ہے بھائی بتاؤ۔ کہا مجھے یہ بتاؤ یہ آپ کی بیوی ہے؟ کہاں یہ میری بیوی ہے۔ تو اس نے سارا واقعہ اس کو بتایا کہ میں نے جب یہ قبر کھودی تھی اس میں سے سانپ، بچھو، کیڑے نکل رہے تھے اور اس کی مٹی بڑی تیز گرم تھی۔ تبھی میں نے پوچھ لیا مجھے معاف کریں مجھ سے غلطی ہو گئی۔ اس نے کہا نہیں نہیں آپ نے صحیح پوچھا۔ تو کہا ٹھیک ہے تو پھر ایک بات اور بتاؤ، آپ یہ بتاؤ کہ آپ کی بیوی کیا کرتی تھی؟ آپ کی بیوی کا ایسا کون سا جرم تھا کہ جس کی وجہ سے دنیا میں ہی اللہ تعالیٰ نے عبرت کا نشان بنا دیا اس کی قبر کو؟ اس کی قبر سے سانپ بچھو نکل رہے ہیں، کیڑے پتنگے نکل رہے ہیں اور مٹی تیز گرم ہو رہی ہے، آخر یہ کون سا جرم کرتی تھی؟ تو اس کے شوہر نے کہا، جس کی میت ہو گئی تھی، جس عورت کی، اس کے شوہر نے کہا جو کہ شہر کا بہت بڑا امیر تھا، کہا میری بیوی، بہت زیادہ ہم لوگ امیر تھے، میری بیوی کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں تھی، کسی بھی چیز کی کمی نہیں تھی، لیکن کیا کرتی تھی جب میں گھر سے باہر چلا جاتا تھا تو غیر مردوں سے ملا کرتی تھی، غیر مردوں سے تعلق تھا اس کا۔ میرے گھر سے جانے کے بعد یہ غیر مردوں سے ملا کرتی تھی، غیر مردوں سے تعلق رکھا کرتی تھی، اور گھر سے باہر ایسے ہی دوپٹہ گھر پہ رکھ کے اور بال کھول کے نکلا کرتی تھی، اپنے حسن کے جلوے بکھیرا کرتی تھی تاکہ لوگ دیکھیں اور فدا ہو جائیں۔ تو اس طریقے کے اس کے معاملات تھے۔ ویسے تو کوئی چیز کی کمی نہیں تھی، لیکن یہ مجھ سے محبت نہیں کرتی تھی بلکہ غیر مردوں سے محبت کیا کرتی تھی، ان سے اس کے تعلقات تھے۔ ہو سکتا ہے آج اسی کی وجہ سے اس کی قبر میں یہ عذاب شروع ہو رہا ہے۔